राधे जय माता दी। हेलो गाइस, आप लोग सब बढ़िया है, स्वस्थ है, मस्त है, हम भी स्वस्थ है, मस्त है। तो बस और ठंड से परेशान है, हर फ़ोन में व्यस्त है। तो अपना ज़िंदगी में ये फ़ोन बहुत अहमियत है। तो बस रात को यूँ सोने से पहले रखा, सुबह उठते ही फ़ोन हाथ में। तो अपनी ज़िंदगी फ़ोन बन गई, पर फ़ोन में ये नहीं कि मेरी ज़िंदगी है ये, मैं इधर उधर अपने और जगह जाती हूँ, फ़ोन से बहुत काम चलते हैं हमारे। तो अभी मैंने ये कहानी पढ़ी, तो कोई आदमी कुछ काम कर रहा था, तो बीच में काम करने वाले होते तो उनको रोकने वाले बहुत होते हैं। तो अभी पढ़ा मैंने, इसी में आ रखा था, कोई मतलब सामाजिक आदमी कुछ बड़ा सा काम कर रहा था, तो उसमें रोकने वाले होते हैं। तो समाज के कुछ वो होंगे ना, उनमें सहयोग हुआ उनमें, तो रोक सकते हैं। पर अगर एक दो रोकने वाले हो तो और भी तो समाज होता है। तो जब ठान ली तो काम को करना चाहिए, कुछ भी हो तो उस समाज से मत करो, दूसरे समाज से कर लो, पर मतलब काम को करना चाहिए। जो बीड़ा उठा दिया तो उसको करना चाहिए, मेरा मानना ये है। मैं खुद भी ऐसे ही करती हूँ। अगर कहीं किसी ने मैं जब जहाँ हाथ डाल दूँगी ना, वहाँ काम को छोड़ती नहीं हूँ। चाहे जान पे आफत आ जाए, मैं वहाँ छोड़ूंगी नहीं। मैं एक लेडीज़ हूँ, पर मैं पीछे हटने वालों में नहीं हूँ। या तो फिर मैं उस चीज़ को हाथ में नहीं लेती हूँ, और लूँगी तो उस काम को छोड़ूंगी नहीं। क्योंकि अंदर कई कुछ मतलब रोकने वाले होंगे, तो कुछ आगे बढ़ाने वाले दोस्त होते हैं। मेरे भी ऐसे हैं, दोस्त जरूर चाहिए, दोस्त होने ज़रूर चाहिए। क्योंकि अब कुछ दिन हम चुप बैठते हैं तो कुछ दोस्त हमारे ऐसे हैं, तो वो बोलते हैं तुम वीडियो क्यों नहीं बना रही। तो मतलब हमें फिर वो एक पीछे से वो जज्बा मिलता है। तो वो दोस्त कौन होते हैं, जो अपने मतलब तन मन मतलब अपने दिल से दोस्ती निभाने वाले होते हैं, वही होते हैं दोस्त। बाकी तो आते जाते हैं ऐसे ही। तो एक दो दोस्त रखो, तो पर जो साथ दे, खड़े से कंधा मिला के खड़े रहे अच्छे कामों के लिए, ऐसे दोस्तों को रखना चाहिए। बाकी तो आदमी में आए और गए, ये तो दोस्ती को निभाना पड़ता भी है। तो अगला भी जानता है कि मैंने निभाया, इसने भी निभाया। दोस्ती दोस्ती मतलब सब चीज़ों में से ऊपर दोस्ती होती है। हर रिश्ते से आगे मैं सोचती हूँ दोस्ती सबसे बड़ी होती है। तो जैसे हम मैं ये साल में थोड़ा मैं परेशान थी, मेरी लड़की शादी हो गई, उसके पापा चले गए। तो मतलब मैं बहुत परेशान थी, तो मैंने डॉगी पाला 1 साल, ठीक, डॉगी 1 साल पाला। तो डॉगी से मुझे इतना लगाव हुआ, जब मैंने फिर अब भाई दिल्ली की बात है, फ्लैटों में कहाँ नीचे ऊपर उसको लैट्रिन बाथरूम कराने। तो समझ से मैंने दूसरे को दे दिया वो डॉगी, मैंने देहरादून खुली जगह में दे दिया। तो क्या हुआ, जब मेरा डॉगी गया, मैंने जाते हुए नहीं देखा, और मुझे कि ऐसे लगा मेरा दिल का कुछ चला गया होगा कलेजा जैसे। क्योंकि उसने 1 साल अकेलेपन में मेरी देखभाल करी डॉगी ने। बच्चे तो अपने वो लड़की ससुराल है, बच्चे अपने ड्यूटी है, उसके लिए उठ वो उसको भूख लगी होगी, तो मैंने कभी नहीं बनाना होगा खाना, तो मुझे उठाता था, चल उठ, अब मेरे को भूख लगी है खाना, फिर उसके लिए बनाना तो अपने लिए भी। तो एक दिल के रिश्ते ऐसे हो जाते हैं कि जानवरों से भी हो जाते हैं, पर उनको निभाना चाहिए। फिर मैंने ऐसी तरह माता रानी की कृपा, अगर अपनी वो सही आदमी का वो हो, तो वही रास्ता अच्छा मिलता है। तो हमारी रिश्तेदारी में ऐसे गया कि वो उनके लिए तो उन्होंने बेड, उसके लिए बेड अलग लिया, रजाई कंबल नहीं बनाई, बहुत अच्छी जगह, मेरे से अच्छी जगह चला गया वो। तो अच्छा लगता है फिर, है ना। फिर मुझे चिंता नहीं हुई। पर हमने ऐसे छोड़ा नहीं, उसी के पाला 1 साल, तो इसको किसी के हवाले करने है, उनको ज़रूरत थी, वो भी अच्छा मानते थे। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जब हम किसी चीज़ से जुड़ते हैं, तो गलत भाव से ही नहीं होता, अच्छे भाव से भी किसी से रिश्ते बन जाते हैं। फ़ोन में बातें कर रहे हैं हम, सामने हमने बैठ बैठ के बातें कर रहे हैं, तो जानवरों से भी लगाव हो जाता है। तो हम तो इंसान हैं,
تو انسان کے ہر چیز میں مطلب اچھی طرح سے کام آنا چاہیے، بے مطلب سے مطلب کچھ نہیں ہونا چاہیے، اور کوئی ساتھی اچھا کام کر رہا ہے تو اس کا ساتھ دینا چاہیے۔ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے اس کا ساتھ ضرور دینا چاہیے، یہ نہیں ہے ہم بھید بھاؤ نہیں رکھنا چاہیے۔ لیڈیز جو کام آدمی بھی آتے ہیں، آدمی کو کام لیڈیز بھی آتی ہے، کہیں پھنس گئے لیڈیز تو آدمی بھی اس کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتے، کوئی مرد پھنس گیا تو کئی لیڈیز سے ایک دوستوں کے ناطے اچھے، یہ نہیں ہے اب جن یہ کلیوگ ہے، کچھ بھی بول دیتے لوگ، کچھ بھی ہو جاتا ہے، پر بولنے والوں کو بول دینا چاہیے، بولنے دو، پرماتما ان کو اس کی سزا دے گا، ان کو اس کے۔ اب میرے ویڈیو میں یہ کل نا یو نام سے کچھ کمنٹ ہے، میں بتاؤں گا بیٹا ابھی تجھے، تو میری ویڈیو دیکھ رہا ہوگا نا، تو میری عمر کی تیری ماں ہوگی گھر میں، یو نام سے اس نے میرے کو کمنٹ مجھے یاد آ گیا پڑھتے، ایسے کمنٹ سے گھبراتے نہیں، ہم پار کر دیتے ہیں ایسے، نہیں تجھے اچھا لگا تو رہنے دے، اور اچھا لگ رہا ہے تو بڑھیا بات ہے، ماں کا روپ دیکھنا میرے میں، تیری ماں ہوگی میری عمر کی، تو مطلب اپنی ماں سمجھ لے، ماں سمجھ لے اچھے اچھے، اچھا کوئی غلط دے دیا پر مجھے اپنی ماں کے روپ میں دیکھ لے، ٹھیک۔ تو میں بڈھی ہو گئی نا، تو ماں بھی تو ہو جاتی ہے، کئی مائیں ہوتی ہے کہ بھائی تو ان کو بچے اچھا بات ہے، تو میرے بچے، میرے پیارے بچے، تو نے بہت اچھا کومنٹ دیا، اپنی ماں سمجھ لے اور مجھے اچھا مانتا ہے، بہت اچھی بات ہے بیٹے، مجھے یاد آ گئی کومنٹ میں نا، میں زیادہ دھیان نہیں دیتی، میں نہ کسی کے کہنے پہ جاتی ہوں، نہ میں کسی کی باتوں کا دھیان دیتی ہوں، چلنا ہے تو اپنے چلو آگے چلو، نہ میں گھبراتی ہوں، یہ بھی ہے، جتنا کوئی مجھے کہیں روکے گا نا، ایک بات میری ہے، میں اور 4 قدم آگے جانے کی کوشش کرتی ہوں، اس راستے کو چھوڑ کے دوسرے راستے سے چلتی ہوں، یہ ہوتا ہے، تو اس میں کیا ہوتا ہے، سچی بھاونا تو پرماتما بھی ساتھ دیتا ہے، تو کچھ روکنے والے اچھے کے لیے بھی روکتے ہیں، کیا پتہ ہم غلط راستے چل رہے ہوں گے، یہ بھی ہو سکتا ہے، تو ان کو کیا پتہ پرماتما ہی کراتا ہے یہ سب، تو اس سے اچھا کیا ہوتا ہے کہ دوسرا نیا راستہ مل جاتا ہے، مطلب اپنا کام چھوڑنا نہیں چاہیے، کسی طرح سے ہتاش نہیں ہونا چاہیے، اس کو آگے بڑھانا چاہیے، میرا ماننا یہ ہے، تو اس میں رکاوٹیں آتی رہتی ہیں، پر جب تک مطلب ہمارا جنون ہے، اور 20 آدمی ہیں، 10 کو لگا ہوگا برا کہ یہ کیسے کر رہا ہے، 10 کو اچھا بھی لگتا ہے، سبھی نہ سمجھنے ہوتے، کچھ سمجھدار ہوتے ہیں کہ اچھا کام کر رہا ہے، اپنے لیے تو نہیں کر رہا، کوئی اپنے گھر کے لیے نہیں، کسی مطلب اچھا ہی سوچ رہا ہے، اچھا ہی سوچ رہا ہے، پھر مطلب 10 میں سوچ رہی ہوں 20 ہوں گے نا، تو 5 ہی رکاوٹ والے ہوں گے، 15 تو اس آدمی کے سنگ میں ہوتے ہیں، تو کچھ ہاں، پر سامنے والوں جو پسند کرتے ہیں نا، تو ان لوگوں کو بھی کھل کے اس آدمی کا ساتھ دینا چاہیے، یہ ہوتا ہے، اور پیٹھ پیچھے مطلب یہ ہوتا ہے نا، پھر ایک آدمی وہ ہو جاتا ہے، تو میرا یہ ہے کہ میں جب جس سے مجھے جہاں جو راستہ، یہ نہیں ہے کہ میرے اس آدمی کو جو صحیح کام کرے گا ہم اس کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں، پارٹی ہو، گھر کا بندہ ہو، سماج کا ہو، گلی محلے کا ہو، جو صحیح راستہ چل رہا اس کے ساتھ دیتے ہیں، جس نے گڑبڑ کر دی اس کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، جو صحیح راستہ اپنا سب کو سمجھ کے لے کے چل رہا ہے، اور اگر اتنی پارٹی میں اتنی بھیڑ ہوتی ہے، تو ایک جنے کو چنا جاتا ہے، نیتا ایک ہی تو ہوتا ہے، کیونکہ اس نے اچھے کام کرنے ہیں، آگے تک وہ بات کو پہنچاتا ہے، ساتھ نیچے سے ساتھ تو بہت ہوتے ہیں، کیونکہ اب ہم پارٹیوں میں بھی جڑ گئے، تو جب ہمارے میٹنگ ہوتے ہیں تو بہت سارے ہوتے ہیں، پر پارشد ہو، کوئی کالونی کا وہ ہو، تو نیتا ایک ہی تو بناتے ہیں، تو مطلب ہم لوگ اسی پہ تو سب اپنا کچھ کام بھی کروانا ہو ان کو بولتے ہیں، کہ وہاں نالی خراب ہو گئی، وہاں یہ ہو گئی، تو پر جنتا ان کا ساتھ دیتی ہے، جنتا ساتھ دیتی ہے، اور آگے ہی